फासलों को आपस में कभी इतना न बढ़ने दें कि दरवाजे खुले भी हों लेकिन आपको अजनबी बनकर दरवाज़ा खटखटाना पड़े। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुम्मतुल विदा के मौके पर जरीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया था, लोगों को खामोश कर दो। फिर फरमाया, मेरे बाद काफिर न बन जाना कि एक दूसरे की गर्दन मारने लगो। अगर हर शख्स पहले ही से अपने ऐब देख लेता तो अपनी इस्लाह से कब फारिग होता। दूसरों के ऐब निकालने वाले लोग अपने आप से गाफिल हैं, इसीलिए दूसरों के ऐब बयान करते हैं। सिर्फ एहसास बदलते हैं, वरना मोहब्बत और नफरत दोनों एक ही दिल से होती है। जिसे तकदीर पर यकीन होता है वो अपने ऊपर नाजिल होने वाली मुसीबतों से नहीं घबराता। शादियां करना, बच्चे पैदा करना, इन्हें पालना कोई बड़ा काम नहीं। ये जिम्मेदारी जानवर और परिंदे भी खूब निभा रहे हैं। मुसलमान माँ बाप की हकीकी जिम्मेदारी अपनी नस्लों को दीनी तरबियत का माहौल फराहम करना है ताकि अपने बाद ईमान वाली नस्लें छोड़ जाए। बेवकूफ़ लोग अपने जहन पर कंट्रोल करने के बजाय दूसरे के जहनों पर ताकत आजमाई शुरू कर देते हैं। हार जाना सिर्फ सफ़र तय करने देने में है। मंजिल की जानिब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने वाले को हारा हुआ नहीं कहते, वो भी अपने मुकाम पर पहुंच जाता है। मुझे लगता है चाय के अंदर डाली हुई चीनी का भी दिल होता है, उसकी भी सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। अगर आप उसके होते हुए किसी दूसरी स्वीट को खाएं तो वो चुपचाप अपना जायका लेकर कहीं चली जाती हैं और इसके बाद सब कुछ फीका फीका लगने लगता है। इसलिए एक के होते हुए किसी दूसरे को शरीक नहीं ठहराना चाहिए, वरना रिश्तों की मिठास खो जाती है। ऐ अल्लाह पाक, लोगों के पालने वाले, तकलीफ को दूर कर दे, शिफा दे दे। तू ही शिफा देने वाला है, तेरी शिफा के सिवा कोई शिफा नहीं। ऐसी शिफा कि किसी किस्म की बीमारी बाकी ना रह जाए। सब्र भी रंग लाता है और गुस्सा भी, मगर सब्र के रंगों से जिंदगी हसीन हो जाती है, जबकि गुस्से का रंग मोहब्बत के हर रंग को निगल जाता है। बड़े दिमाग ख्यालात पर तबादला ख्याल करते हैं, दरमियाने दिमाग वाक़यात पर तबादला ख्याल करते हैं, छोटे दिमाग लोगों पर बहस करते हैं। जिंदगी बगैर मोहब्बत के मुसीबत है और बगैर अकल के हवानियत है। इंसान की जिंदगी में अगर कोई जहन्नुम है तो इसके जज्बात में वाक़या है। हक जहाँ पर भी हो वहाँ तक पहुँचने के लिए शदीद सख्तियों में भी घुस जाओ। जो रिश्ते हमारी ताकत होते हैं अक्सर वो ही हमारी कमज़ोरी बन जाते हैं। रिश्ता खून का हो या एहसास का, उसमें जिद नहीं आनी चाहिए, वरना जिद जीत जाती है और रिश्ता हार जाता है। निकाह से पहले मोहब्बत नहीं वहम होता है, क्योंकि कुरान पाक में है कि हमने निकाह के ज़रिए से तुम्हारे दिलों में मोहब्बत पैदा कर दी। बीमारियों में सबसे बुरी बीमारी दिल की है। दिल की बीमारियों में सबसे बड़ी दिल आज़ारी है। हमने कोरोना से तो सीख लिया कि शादी की तकरीब 4-5 लोगों में भी हो सकती है। यही बात हमें शारे इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत 1400 साल से समझा रही है। अगर समझ लेते तो खरबों का इसराफ ना होता, लाखों के घर बस गए होते। जिंदगी की गाड़ी उम्मीद के पेट्रोल से दौड़ती है, ना उम्मीदी का धक्का इसे ज्यादा देर तक नहीं चला सकता। एक औरत रात को अकेली जा रही थी। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बेस बदल कर पूछा, अकेली जा रही हो, डर नहीं लगता? तो औरत बोली, या तो उमर का इंतकाल हो गया है या उमर तुम खुद हो, वरना उमर के होते हुए किसी में इतनी जुर्रत नहीं कि वो राह चलती औरत से सवाल कर सके। खलूस की कोई ख़ास ज़ुबान नहीं होती,
یہ دل میں محسوس ہوتا ہے اور آنکھوں میں جھلکتا ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، سرما لگانے سے 4 فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ بال اگتے ہیں، آنکھ سے پانی نہیں بہتا، لب دہن شیریں ہو جاتا ہے، آنکھوں کی صفائی ہوتی ہے۔ مجھے اپنے ماضی کا کوئی دکھ نہیں، دکھ صرف اس بات کا ہے کہ غلط لوگوں کے ساتھ وقت ضائع کیا۔ زندگی میں بار بار سہارا نہیں ملتا، بار بار کوئی پیار سے پیارا نہیں ملتا، ہے جو پاس اسے سنبھال کے رکھنا، کھویا ہوا پیار پھر دوبارہ نہیں ملتا۔ بعض اوقات والدین بھی ایسا دکھ دیتے ہیں، اولاد کو جس دکھ کا زخم بڑھنے میں عمر بیت جاتی ہے۔ تو اپنے نفس کی تمنا پوری کرنے میں مصروف ہے اور وہ تجھے برباد کرنے میں۔ اللہ پاک سے مانگنے کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ آپ اپنے جذبات کو الفاظ کا روپ نہ بھی دے سکیں، تب بھی وہ آپ کے جذبات کو آپ سے بہتر جانتا ہے۔ بے شک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے تو آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دعا قبول ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گرمی کی تیزی جہنم کی آگ کی باب سے ہوتی ہے۔ تعریف کے محتاج لوگ تنقید سے حوصلہ ہار جاتے ہیں اور اپنے کام میں دلچسپی چھوڑ دیتے ہیں۔ انسان کی زندگی میں ایسی ٹھوکریں بھی لگتی ہیں جو گرنے کے بجائے اٹھا دیتی ہیں۔ بے شک انسان ہی انسان کی دعا ہے، کوئی دکھ دیتا ہے تو کوئی سکون بن جاتا ہے، کوئی نفرت کرتا ہے تو کوئی محبت دے کر حساب برابر کر دیتا ہے، کوئی رلاتا ہے تو کوئی مسکرانے کی وجہ بن جاتا ہے۔ محبت کا جذبہ اتنا وسیع ہے کہ ہماری سوچ کے ہاتھ میں آ ہی نہیں سکتا۔ بیوی کی قدر اور قیمت دیکھنی ہے تو اسے ایک ماں کے لیے میکے بھیج دے، کھانا پکانے کے لیے ایک خانسامہ رکھ لے، گھر کی صفائی کے لیے ایک خادم رکھ لے، کپڑے دھونے کے لیے دھوبی کا انتظام کر لے، بچوں کے لیے آیا رکھے، گھر کی نگرانی کے لیے چوکیدار رکھیں۔ آپ دیکھیں گے کہ ملازمین کی فوج کے باوجود گھر کا نظام ایسے نہیں چلے گا جیسے تنہا ایک بیوی چلاتی ہے۔ جب انسان کی جان نکل جائے تو وہ زندہ نہیں رہتا، اور جس انسان سے سانس نکل جائے تو وہ پھر انسان ہی نہیں رہتا۔ قلب کی توبہ یہ ہے کہ حرام چیزوں کو ترک کر دے، آنکھ کی توبہ یہ ہے کہ حرام چیز کی جانب نگاہ نہ اٹھے، اور شرمگاہ کی توبہ یہ ہے کہ بدکاری سے کنارہ کش رہے۔ کسی بھی وقت کسی بھی انسان سے کسی بھی قسم کی مایوسی کے لیے ہر وقت تیار رہا کرے۔ جب کوئی عورت تمہارے سامنے رو پڑے تو تمہاری مردانگی کا تقاضا یہ ہے کہ تم اس بات کو وہیں ختم کر دو۔ بچوں کی پرورش اور گھریلو معاملات نبھانے کے لیے میاں بیوی کا ذہنی طور پر پرسکون ہونا بہت ضروری ہے۔ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر ہنسی میں خوشی پوشیدہ ہو، کچھ کہہ کے اس لیے بھی اونچے لگانے پڑتے ہیں کہ غم کا شور کسی کو سنائی نہ دے۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں۔